आवाज़ की मलिका और भारत रत्न लता मंगेशकर को आज ऐवान बाला राज्यसभा में खिराज अकीदत पेश किया गया। इसके बाद ऐवान की कार्रवाई उनके एजाज़ में 1 घंटे के लिए मुलतवी कर दी गई। ऐवान की कार्रवाई शुरू होते ही सदर नशीन एम वेंकैया नायडू ने अरकान को लता मंगेशकर के चल बसने की इत्तला दी, जो ऐवान बाला की नामजद रुकन थी। उन्होंने बताया कि आवाज़ की मलिका का इंतकाल इतवार को हुआ। उनकी उम्र 92 बरस थी। नायडू ने कहा, लता मंगेशकर 1929 में पैदा हुई और छोटी सी उम्र में ही उन्होंने मौसीकी की दुनिया अपनी सलाहियतों को उजागर किया। तकरीबन 7 दहाइयों तक मौसीकी की दुनिया पर राज करने वाली और स्वर कोकिला के नाम से मशहूर लता मंगेशकर ने 36 ज़बानों में 25,000 से ज़ायद गीत गाए। उनमें गैर मुल्की ज़बानों में भी गीत शामिल हैं। तेलंगाना बीजेपी के सदर बंडी संजय ने रिमार्क किया कि वज़ीर आला का मकसद एक ऐसा आइन लाना है जो रिजर्वेशन के बगैर ख़ानदानी हुक्मरानी तक महदूद हो। बीजेपी लीगल सेल के पार्टी दफ्तर में मुनक़िदा इजलास में वज़ीर आला की जानिब से आइन को दोबारा लिखने के लिए किए गए रिमार्क्स और कानूनी इक़दामात पर तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर बंडी संजय ने खिताब करते हुए निशानदेही की कि आवाम की तवज्जो हटाने के लिए वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव आइन को दोबारा लिखना चाहते हैं। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि वज़ीर आला नए आइन में रिजर्वेशन नहीं चाहते, वो इस नीयत से दस्तूर में तब्दीली करना चाहते हैं कि जो वादे किए गए हैं उन पर अमल दरामद पर कोई सवाल ना उठाए। सरकारी विप बलका सुमन और रुकन असम्बली टीआरएस क्रांति किरण के अलावा दीगर ने कहा है कि रियासती वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी तारक रामाराव ने मरकज़ी हुकूमत को मकतूब रवाना करते हुए सिंगरनी कॉलरीज की निजीकारी की मुखालिफत की है। उन्होंने कहा कि तारक रामाराव ने अपने मकतूब में वाज़े किया है कि 4 कोयले के ब्लॉक्स की नीलामी फौरी तौर पर रोक दी जाए। इस मसले पर वज़ीर आला चंद्रशेखर राव क़ब्ल भी वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को मकतूब रवाना कर चुके हैं, लेकिन मोदी हुकूमत की तरफ से इसका कोई जवाब नहीं आया। उन्होंने कहा कि बीजेपी की मरकज़ी हुकूमत सिंगारनी कॉलरीज को खानगियाने के इक़दामात कर रही है, जिसकी टीआरएस हुकूमत शिद्दत के साथ मुखालिफत कर रही है। उन्होंने वाज़े किया कि इस निजीकारी की कोशिशों को नाकाम बनाने के लिए गली से दहली तक भी जद्दोजहद की जाएगी। वज़ीर तालीम सबिता इंद्रा रेड्डी ने कहा है कि तेलंगाना को तरक्की देने में मरकज़ी हुकूमत की हिचकिचाहट के बावजूद रियासती हुकूमत के फंड्स से तरक्याती काम अंजाम दिए जा रहे हैं। उन्होंने आज बडंगपेट कारपोरेशन के 28वें डिवीज़न में बाज़ तरक्याती कामों का संग बुनियाद रखा। इस मौके पर खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि पालमूर रंगारेड्डी स्कीम को कौमी दर्जा दिया जाना चाहिए। वज़ीर आला चंद्रशेखर राव की क़यादत में तेलंगाना तमाम शोबों में आगे बढ़ रहा है। पिछड़े और पसमानदा तबक़ात की तरक्की और उनको ऊंचा उठाने के लिए वज़ीर आला इक़दामात कर रहे हैं, जिसकी मिसाल मुल्क में कहीं और नहीं मिलती। उन्होंने कहा कि मुल्क भर में 80 नवोदया स्कूल्स को अलाट किया गया है, ताहम तेलंगाना को एक भी स्कूल अलाट नहीं किया गया, जो मरकज़ी हुकूमत के दोगले रवैये का मुँह बोलता सबूत है। उन्होंने कहा कि रियासती हुकूमत ने सरकारी स्कूलों की नई सूरतगिरी के लिए मना उरूम मना बड़ी प्रोग्राम के लिए 7,000 करोड़ रुपये मुख्तस किए हैं। उस्मानिया यूनिवर्सिटी के तलबा ने लासेट एडसेट और पीजी सेट में कन्वीनर की नशिस्तों को गैर कानूनी तौर पर फ़रोख्त करने का इल्ज़ाम लगाया। एसएफआई तलबा की जानिब से इस सिलसिले में एहतजाज किया गया। इस मौके पर इन तलबा ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि पीजी सेट, लासेट एडसेट और दीगर कई सेट्स की बखिया नशिस्तों को कन्वीनर सीट्स स्पोर्ट्स कोटे में गैर कानूनी तौर पर फ़रोख्त किया जा रहा है। शहर हैदराबाद में कांग्रेस पार्टी के दलित कायदीन और कारकुनों ने दस्तूर में तब्दीली की ख्वाहिश करने वाले वज़ीर आला चंद्रशेखर राव के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा करते हुए एलबी नगर पुलिस स्टेशन में शिकायत की और इल्ज़ाम लगाया कि वज़ीर आला ने मुल्क के दस्तूर की बेइज्जती की है। उन्होंने बादशाह मीडिया से बात करते हुए इंतबा दिया कि मुस्तकबिल में होने वाले इंतखाबात में एससी, एसटी और बीसी तबक़ात दस्तूर की तौहीन करने वाले वज़ीर आला चंद्रशेखर राव को सबक सिखाएंगे। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि मोदी ज़ेर क़यादत मरकज़ी हुकूमत की जानिब से रचे गए ड्रामे के मुताबिक वज़ीर आला काम कर रहे हैं। उन्होंने वज़ीर आला से मुतालबा किया कि वो दस्तूर में तब्दीली से मुतालिक अपने रिमार्क्स पर फौरी तौर पर गैर मशरूत मौज़रत ख़ाही करें।
حضرت مولانا محمد حسام الدین ثانی عاقل جعفر پاشا امیر امارت ملت اسلامیہ تلنگانہ و آندھرا پردیش نے کرناٹک میں مسلم لڑکیوں کے حجاب پہننے پر اعتراض اور ان کو تعلیمی اداروں میں داخل ہونے سے روکنے کی شدید مذمت کی۔ انہوں نے اپنے بیان میں مسلم طالبات کے احتجاج کو حق بجانب قرار دیتے ہوئے کہا کہ فرقہ پرست تنظیمیں اور ان کے اعلی کار حجاب کی مخالفت کر رہے ہیں، جو افسوس کی بات ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہندوستان کا دستور کسی بھی مذہب پر عمل پیرا ہونے کی اجازت دیتا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی اپنے مذہب کے لحاظ سے کپڑے پہن سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حجاب پہنی لڑکیوں کو تعلیمی اداروں میں داخل ہونے سے روکنا بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ یہ ہمارے ملک ہندوستان کی خوبصورتی ہے کہ یہاں پر کسی کو بھی کوئی بھی چیز پہننے کے لیے آزادی حاصل ہے۔ جگتیال ضلع کے کورٹلہ ڈویژن میں الیکٹرک بائک چارجنگ شو روم کے شیڈ میں بڑے پیمانے پر آگ لگ گئی۔ کل شب پیش آئے اس واقعے میں کسی جانی نقصان یا پھر کسی کے جھلسنے کی کوئی اطلاع نہیں ملی ہے، البتہ اس واقعے میں تقریباً 250 الیکٹرک بائکس جل کر خاکستر ہو گئیں۔ تفصیلات کے مطابق کورٹلہ بلدی حدود کے ایکن پور کے رہنے والے ستیش ریڈی نے 25 دن پہلے کورٹلہ نظام آباد شاہراہ پر ایک شیڈ کو کرایہ پر لیا۔ اس شیڈ میں تقریباً 300 بائکس کو رکھا گیا تھا، جہاں سے جگتیال کتھلا پور کے شو رومز کو بائکس بھیجی جاتی تھیں۔ تاہم کل شب اتفاقی طور پر شیڈ میں شارٹ سرکٹ کے نتیجے میں آگ لگ گئی، جس میں وہاں رکھی گاڑیوں میں سے تقریباً 250 گاڑیاں جل کر مکمل طور پر خاکستر ہو گئیں۔ حیدرآباد اور اس سے متصل اضلاع میں رات کے درجہ حرارت میں بتدریج اضافہ ہو رہا ہے۔ شہر میں اوسطاً درجہ حرارت 13.8 ڈگری سیلسیس درج کیا گیا۔ تلنگانہ اسٹیٹ ڈیولپمنٹ پلاننگ بورڈ کے مطابق پیر سے شہر کے ہر حصے میں رات کے درجہ حرارت میں 2 تا 4 ڈگری اضافے کا امکان ہے۔ ضلع عادل آباد میں اقل ترین درجہ حرارت 6.6 ڈگری سیلسیس درج کیا گیا۔ اسی طرح رنگا ریڈی ضلع میں درجہ حرارت 9.1 ڈگری، نرمل میں 8.5 ڈگری، کومرم بھی آصف آباد میں 7.8 ڈگری سیلسیس درج کیا گیا۔ شہر کے قطب اللہ پور میں درجہ حرارت 14.6 ڈگری سیلسیس درج کیا گیا۔ کرناٹک کے تعلیمی اداروں میں حجاب پہن کر آنے والی طالبات کو تعلیمی اداروں میں داخل ہونے سے روکے جانے کے بعد یہ معاملہ بڑھتا جا رہا ہے، جس پر کانگریس کے لیڈر راہل گاندھی نے کہا کہ طالبات کو حجاب پہن کر آنے سے روکنا ان کی تعلیم میں رخنا ڈالنا اور ان کے مستقبل کے ساتھ کھلواڑ ہے۔ انہوں نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ طالبات کے حجاب کو ان کی تعلیم میں آڑے آنے دے کر ہم ہندوستان کی بیٹیوں کے مستقبل کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہیں۔ ماں سرسوتی تمام کو علم دیتی ہے اور کسی میں کسی طرح کا فرق نہیں کرتی۔ کرناٹک حکومت نے جہاں اس کا بچاؤ کیا، وہیں اپوزیشن جماعت کانگریس سمیت دیگر جماعتوں نے اس پر ریاست میں حکمراں جماعت بی جے پی پر سخت تنقید کی۔ کانگریس قائد راہل گاندھی نے طنز کیا اور کہا کہ سرسوتی پوجا کے موقع پر ماں شاردا سے تمام کو سمجھ دینے کی میں پرارتھنا کرتا ہوں۔ یہ تنازع او ڈی پی کے ایک سرکاری پری یونیورسٹی کالج میں اس وقت شروع ہوا جب طالبات کے کلاس کے چلنے کے دوران حجاب پہن کر کلاسز میں آنے سے ان کو روک دیا گیا تھا۔ ضلع رنگا ریڈی کے بڈنگ پیٹ پولیس اسٹیشن کے حدود میں کل شب ایک شخص پر ایک ٹولی کے ارکان نے لاٹھیوں سے حملہ کر دیا۔ اس حملے کا منظر وہاں پر لگے سی سی ٹی وی کیمرے میں قید ہو گیا۔ اسی دوران پولیس نے کہا ہے کہ اس حملے کے سلسلے میں کوئی شکایت اس سے ہنوز نہیں کی گئی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آندھرا پردیش میں پیش آئے سڑک حادثے میں ہوئی ہلاکتوں پر گہرے دکھ کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے سوشل میڈیا کے اہم پلیٹ فارم ٹویٹر پر اپنے انگریزی کے ایک پیام میں اس واقعے کے مہلوکین کے غمزدہ ارکان خاندان سے تعزیت کا اظہار کیا اور ساتھ ہی مہلوکین کے ورثاء کو پرائم منسٹر نیشنل ریلیف فنڈ کے ذریعے 2 لاکھ روپے ایکس گریشیا کا بھی اعلان کیا۔ ریاستی گورنر وشو بھوشن ہری چندن نے بھی اس واقعے پر گہرے دکھ کا اظہار کیا۔